मौजूद है सवात शहर में। बहुत ज़्यादा सर्दी यहाँ पर, लेकिन सर्दी के अलावा ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत शहर भी है। यहाँ पे जो हीरो उनके बारे में आपको बता दूँ, उनका नाम शौकत सलीम है और बाय प्रोफेशन वो एक लॉयर है। और उन्होंने क्या ऐसा किया जिसकी वजह से वो हीरो बने। जब तालिबान का सवात शहर में कब्ज़ा था तो वो अपना शहर छोड़ के कहीं नहीं गए, बल्कि वो यहीं रहे और उन्होंने अपने लोगों के लिए यहाँ पे अमन के सिलसिले में काम करना शुरू कर दिया। इनके बारे में मज़ीद आपको बताएंगे। आइए। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। तू इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। शौकत सलीम पेशे के एतबार से वकील हैं। वकालत के साथ साथ सोशल वर्क को इबादत समझकर करते हैं। सवात में जब तालिबान ने कब्जा किया और सवात के रहायशियों को अपने ही मुल्क में IDPs बनना पड़ा तो शौकत सलीम सवात में ही रहे और दुखी इंसानियत की खिदमत में मसरूफ़ हो गए। तहरीक तालिबान सवात, जिनको तकरीबन कानूनी हैसियत हासिल होने वाली थी और उनका मुतालबा मान लिया गया था कि मालकन डिवीजन में इस्लामी कवानीन का नफाज कर दिया जाएगा और काजी अदालतें मार्ज़े वजूद में लाई जाएंगी। उन्हीं दिनों एक नौजवान लड़की की दिलों को दहिला देने वाली फिल्म, जिसमें उसको सरेआम कोड़े मारते हुए दिखाया गया था, मंजरे आम पर आई। जिस पर रद्द अमल के तौर पर पूरी कौम और बैरूनी दुनिया ने हुकूमत पाकिस्तान को इस्लाम के नाम पर नाम नेहाद तालिबान से छुटकारे के लिए दबाव डाला और आखिरकार हमारी बहादुर अफवाज ने सवात में इन लोगों का कला कमा किया और अवाम ने सुख का सांस लिया और एक बार फिर सवात में जिंदगी अपने मामूल पर आने लगी। ये फिल्म बनाने वाले भी शौकत सलीम ही थे, जिन्होंने अपनी जान पर खेल कर तालिबान की मौजूदगी में छुप कर ये फिल्म बनाई और नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया तक पहुँचाई। शौकत सलीम को कई मरतबा जान से मारने की धमकी भी दी गई, लेकिन अज़्म हिम्मत के पैकर हमारे हीरो शौकत सलीम जुल्म के सामने डटे रहे और आज भी खिदमत खल्क, बच्चों की तालीम और दुखी इंसानियत की खिदमत से सरशार और अपने नेक मकासद की तकमील में मसरूफ़ अमल हैं। अच्छा शौकत साहब, ये बताएं कि जब तालिबान का यहाँ पे सवात पे कब्ज़ा था और आप वाहिद लॉयर थे जो आप यहाँ पे स्टे किया था और आप लड़ने के लिए उनसे तैयार थे, तो क्या वो जज्बा था, क्या वो एहसास थे आपके, क्यों आपने यहाँ पे स्टे किया? इसकी ये वजह थी कि मुझे बहुत शदीद दुख और दर्द हो रहा था। जो कुछ हो रहा था वो गैर इंसानी था और इंसान की बस से बर्दाश्त से बाहर था। तो इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए जो इधर बहुत सारे गरीब रह गए थे, जो माजूर रह गए थे, जो वनरेबल लोग रह गए थे और जो कर्फ्यू से मुतासरा लोग थे, ज़ख्मी थे, अस्पतालों में मरीज़ थी, बीमार थे, तो मेरा एक सोच फिक्र था कि उन लोगों तक पहुंच जाऊं। अगर मुझसे कोई खिदमत हो सके तो वो हो जाए, क्योंकि मेरे साथ मेरी माँ और फादर भी थे। मेरे फादर एक मेडिकल प्रैक्टिशनर थे, माँ मेरी एक सोशल वर्कर थी, तो हम उसके देखभाल के लिए इधर रह गए। मतलब आपकी पूरी फैमिली यहाँ पे थी? मेरे पेरेंट्स मौजूद थे। आपके पेरेंट्स मौजूद थे। अच्छा, उन दिनों आपके कोर्ट्स खुले थे या वो भी बंद हो चुके थे? उन दिनों कोर्ट भी बंद हो गए थे, ताने भी बंद हो गए थे और मतलब कि ज़िंदगी मफलूज होकर रह गई थी। कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था और राशन वगैरह भी नहीं था, पानी भी नहीं था, गैस भी नहीं था, बिजली को भी मिलिटेंट ने उड़ाया था, गैस को भी डिस्ट्रॉय किया था, मुकम्मल ब्लैकआउट था। एक ये फीलिंग जो आप सामने बैठे हैं हमारे, और एक वो जब उस बच्ची को कोड़े पड़े थे, आपको खौफ नहीं आया उस टाइम के मैं बना तो रहा हूँ, ये कदम तो उठा रहा हूँ, लेकिन इसके बाद का मुझे कुछ नहीं पता? बाज़ दफ़ा अगर आपको इनकलाब की तरफ जाना है, रिज़ल्ट की तरफ जाना है, तो इसकी नताइज की अच्छी और बुरी की समझ को आप उससे बलतर होकर करना पड़ेगा, क्योंकि ये सूरत हाल थी जो दुनिया में हमने नहीं देखा। ज़बह करना नहीं देखा है, अजामों को नहीं देखा है, वीडियो को उड़ाना नहीं देखा है, मस्जिदों में सुसाइड करने नहीं देखे। ये इस सूरत हाल थी कि इसका मुकाबला नॉर्मलसी के साथ नहीं किया जा सकता। इसको आपको अपने आप को दीवाना बनाना था। अगर दीवानगी नहीं होती थी, जनून नहीं होता था, तो ये चीज़ें नहीं हो सकती थी। मैं देखूं शौकत साहब कि अब तो सवात के लोग, उनमें एक जो कॉन्फिडेंस ख़त्म हो गया था, वापस आ रहा है, लोग अपने कामों पे वापस जा रहे हैं और आगे कामयाबी की तरफ सवात के कदम बढ़ रहे हैं। इसके अलावा आप अपने लोगों को या हमारे लोगों को क्या कहना चाहेंगे? हाँ, मैं तो छोटा बंदा, मैं लोगों को क्या कह सकता हूँ, लेकिन ये है कि हम
استقامت کے ساتھ رہے, امن کی طرف دیکھے, محبت کی طرف دیکھے, کیونکہ بہت چھوٹی دنیا ہے اور لڑائی سے کچھ نہیں ہوتا ہے, لڑائی کا اینڈ صلح ہوتا ہے. جب آپ نے ویڈیو بنائی تھی اس بچی کا کیا قصور تھا جس کو کوڑے پڑے تھے, اور اس کو کیوں پڑے تھے, کس وجہ پہ اس کو چوک کے بیچ میں اس کو مارا گیا, کتنے کوڑے پڑے تھے, اور اس کے علاوہ یہ کہ مطلب آپ کے علاوہ کوئی مرد آگے نہیں بڑھا کہ مجھے اس کو روکنا چاہیے, کیا مطلب تھا وہاں پہ؟ اس وقت کے ملیٹنسی رجیم یہ تھا کہ عوام میں خوف پٹانا ہے اور اس طرح کی ایکٹیویٹی کرنی ہے کھلے عام, تاکہ اس کے خلاف مزاحمت کی تحریک نہ چڑھ سکے. تو اس طرح کی صورتحال میں عموماً انسان بے بس رہ جاتے ہیں اور معاشرہ بے حسی کا شکار ہو جاتی ہے. تو اس کو کوڑے کس وجہ پہ پڑے تھے, کچھ یہ بتائیں. اس کو کچھ ذاتی رنجش تھی, کچھ اس کی نسوانیت تھی, کچھ اس کی اپنی وجہ سے ہی اپنی وجہ سے اس کو یہ کوڑے مارے گئے. اور کتنے کوڑے پڑے تھے اس کو؟ تقریباً مجھے تو اب تو اس وقت بھی میں خوف کے سکتے میں تھا, اب بھی میں خوف کے سکتے میں ہوں, میں اب کیمرے کا بھی سامنا نہیں کر سکتا اس صورتحال کو دیکھ کے. لیکن ابھی آپ نے بتایا کہ آپ, اور باتوں سے بھی لگ رہا ہے کہ آپ بہت زیادہ سینسیٹیو ہیں, لیکن جس ٹائم اس بچی کو کوڑے پڑ رہے تھے تو آپ کی کیا فیلنگ تھی, کس طرح آپ نے برداشت کیا تھا وہ سب کچھ, اور آپ ویڈیو بنا رہے تھے, کیا آپ اس ٹائم محسوس کر رہے تھے, اور اس کے بعد سے اب تک کبھی اس کی آواز کبھی کچھ اس طرح سے آیا؟ اس سے سائیکو پرابلم تھی, تب سے آج تک میرے پاس وہ سائیکو پرابلم ہے. اس کے قید سے میں کیا بہت سارے ہمارے معاشرے کے جو لوگ ہیں, پاکستان کے جو لوگ ہیں, دنیا کے لوگ ہیں, اس سے نہیں نکل سکتے. اس کی چیخ ہے, اس کی غیر انسانی طریقے سے اس کو کوڑے مارنا, بے ناک مارنا, اس کا جوڈیشل ٹرائل نہیں ہوتا ہے کسی کا. تو نہ اسلام میں نہ دنیا کے کسی قانون میں اجازت نہیں رہتا ہے کہ آپ کسی کو ایکسٹرا جوڈیشل ایکٹ کے ذریعے اس کو پنشمنٹ کرے. اچھا شوکت صاحب, یہ بتائیں کہ وہ جو ویڈیو آپ نے پورے میڈیا میں دی تھی بنا کے, تو کبھی آپ کو طالبان کی طرف سے کوئی تھریٹ نہیں آئے کہ ہم چھوڑیں گے نہیں یا یہاں سے چلے جاؤ, کچھ اس طرح سے؟ میں تو اب بھی تھریٹ پہ ہوں, تب سے اب تک ہوں. آپ نے بچوں کی تعلیم کے لیے بھی کوئی قدم اٹھایا تھا, وہ کیا قدم تھا؟ جب طالبان نے بچوں کی تعلیم پر مکمل پابندی لگائی اور 15 جنوری 2009 کا ڈیڈ لائن دیا, تو اس دن میں اسلام آباد گیا اور انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے میں نے سارے فیکٹس فائنڈنگ رکھ کیا اور اس کو آگاہ کیا کہ یہ صورتحال ہے. پھر میں ادھر آیا تو معاشرے کے بڑوں کو جو مخلص لوگ تھے اس کو اکٹھا کیا تاکہ اس کے ذہن کو چینج کر سکے, اور پھر طالبان نے پرائمری تک بچوں کی تعلیم پہ اجازت دے دی. پرائمری تک بچوں کی, لڑکیوں کی؟ لڑکیوں. اچھا, اب تو ماشاءاللہ کافی سوات میں امن ہے, لوگ خوش بھی ہیں, اپنے کاموں پہ بھی جا رہے ہیں, تو اب سوات کا فیوچر کیا دیکھتے ہیں؟ سوات کی فیوچر تو انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ بہتر رہے گا, لیکن ہم لوگوں میں استقامت چاہیے. بیجا سیکیورٹی فورسز اور ان لوگوں کو بیجا تنگ نہیں کرنا چاہیے, اور یہاں پر انسانیت کے دائرے میں رہ کے ہماری حکومتی اداروں نے یہاں پر کام کرنا ہے, یہاں پر ریہیبلیٹیشن کرنا ہے, یہاں پر امن اور خلوص کے پرچار کو عام کرنا ہے. تھینک یو سو مچ شوکت سلیم صاحب, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. ویلکم. آپ کو اور سما ٹی وی کو کی جذبوں کو سلام. ہمارے ساتھ موجود تھے شوکت سلیم صاحب, اور ان کے بارے میں کیا ہی کہوں, آپ نے بھی ان کی باتیں سنی, اور یہ اس وقت میں سوات میں موجود تھے جب طالبان کا قبضہ تھا یہاں پہ, اور انہوں نے اس ٹائم پہ سٹینڈ لیا اپنے لیے, اپنے لوگوں کے لیے, اپنے وطن کے لیے, اور ہمیں بھی اس جذبے کو اپنے اندر اجاگر کرنا ہے. اگر ہم اسی جذبے کو لے کے آگے چلیں گے تو ضرور ایک دن کامیاب ہوں گے. جی تو ناظرین, ہمارے ساتھ تھے شوکت سلیم صاحب, آپ کو اتنا ہی پراؤڈ فیل ہوگا جتنا مجھے ہوا ہے. یہ تو تھے ہمارے ہیروز, لیکن اگر آپ کے آس پاس کوئی ہیرو موجود ہے تو ہمیں ٹی وی اسکرین پہ دیے گئے ای میل ایڈریس میں ضرور بتائیے. نیکسٹ ویک نئے ہیروز کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.